अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार है। आज आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुशामदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। अमेरिका ने ईरान की जौहरी तनसीबात पे हमला किया और अपने अहदाफ को जो है वो निशाना बनाया और उसमें अचीवमेंट हासिल की है। फिर भी ईरान जो है वो समझदार था, लेकिन समझदारी के साथ साथ कुछ अहम काना हरकतें भी हुई हैं कि आपका डिफेंस सिस्टम क्या सो रहा था। लेकिन एक अच्छी चीज़ ये की है कि जो अपनी जो न्यूक्लियर साइट्स थी उनको पहले से खाली करा लिया गया था और उसमें कोई भी ऑफ साइड की जो है वो अफसूदगी नहीं हुई, जिसकी IAEA ने तस्दीक भी की है। लेकिन अमेरिका जो कि इसराइल की जंग में कूद पड़ा है, और हमेशा से आपको इसकी हिस्ट्री मालूम है कि ये दूसरों की जंग में कूदता है और ये अपने असले बेचने के लिए अपनी जो है वो प्रोडक्शन जो है वो इसने, क्योंकि दुनिया में अमन की सबसे बड़ी तबाही और बर्बादी का जिम्मेदार ठेकेदार जो है वो अमेरिका खुद है। और इसीलिए आपने देखा होगा रूस और यूक्रेन की जंग में भी यूक्रेन का इसने साथ दिया था और यूक्रेन को भी जो है वो अपना असला प्रोवाइड किया था। तो आपने ये सवाल पैदा होता है कि इसराइल के साथ उसको आखिर क्या ऐसी जो है वो बेनिफिट है, ऐसा क्या जो है वो एक अमल है जिसकी वजह से अमेरिका इसराइल के साथ जुड़ा हुआ है। तो आप भी खुद समझदार हैं, ये चीज़ें कुछ ऐसी हैं कि दुनिया में जो सबसे ज़्यादा असला जो जाता है वो अमेरिका से जाता है और उसका सबसे बड़ा ख़रीदार जो है वो उसका इसराइल है। और इसराइल की सारी जो फार्मास्यूटिकल सनतें हैं, फार्मास्यूटिकल के अलावा उनकी जो ब्रॉडकास्ट की हैं, सैटेलाइट की हैं, बेवरेज की हैं, फूड इंडस्ट्री है और दीगर इंडस्ट्रीज़ हैं, वो अमेरिका में बेस्ड है। और जितनी भी टेक्नोलॉजी, IT और रिसर्च बेस्ड सेंटर्स हैं वो सारी अमेरिका में हैं। इसलिए इसराइल का एक गठजोड़ अमेरिका के साथ बहुत स्ट्रॉन्ग है और हमेशा से अमेरिका इसका बेनिफिशरी भी रहा है। लेकिन चूँकि ये एक दूसरे के जो हैं वो हामी हैं, मददगार हैं, और रात गए जो इसराइल ने इंसिस्ट किया कि जब यार हम सारा कुछ आपके लिए इतना करते हैं तो आप हमारे लिए क्यों नहीं कुछ कर रहे, और आपने सिर्फ इस चीज़ को क्यों, आप हमारे ऊपर क्यों रिलाई कर रहे हैं कि हम ही सिर्फ जो है वो अपनी जंग लड़ें, तो आप इसमें कूदें। और आप इंसिस्ट किया, फोर्स किया, जिसके लिए आपको बताना होगा, मैं बताना चलूँ कि आपको डेमोक्रेट्स और कांग्रेस के अंदर भी जो सेनेटर्स हैं उनकी हिमायत हासिल नहीं थी डोनाल्ड ट्रंप को। इवन के इनके जो वाइस प्रेसिडेंट हैं उनकी भी हिमायत हासिल नहीं थी। लेकिन फिर भी निगरानी खुद करते रहे हैं। ईरान पे हमला होने की जो सारी निगरानी थी, सुपरविजन थी, वो डोनाल्ड ट्रंप खुद करते रहे हैं और पूरी टीम करती रही है। अब ईरान ने जो कि बाकायदा अब जंग में दाखिल हो चुका है, बाकायदा ईरान के साथ जो है अमेरिका ने जंग छेड़ दी है। तो इसके नतीजे में अब होगा ये कि जो रशिया है, रशिया भी इसमें कूद पड़ेगा और अब रशिया से भी मदद ली जाएगी। और बाकायदा पाकिस्तान ने और रशिया ने और चाइना ने भरपूर शदीद मजम्मत की है। और जो अमरीकी हमले हैं वो जो चार्टर्ड है आपका अक़वाम मुत्तहिदा का, उसकी संगीन खिलाफ वर्जी है और कवानीन की जो है, आलमी कवानीन की जो है वो खुलेआम धज्जियाँ बिखेरी हैं, उसकी जो है वो खिलाफ वर्जी की है, संगीन खिलाफ वर्जी की है, जिसकी पाकिस्तान ने शदीद मजम्मत की है और चाइना ने भी शदीद मजम्मत की है। और आपको फिर बता दें, मैं अपने तौर पर कल भी बता चुका था और पिछले दिनों में भी बता रहा था कि अमेरिका एक मक्कार है, मुनाफिक है और हमेशा से जो है वो धाक लगा के धोखाधड़ी इस्तेमाल करता है। अफ़गानिस्तान में भी ये जंग में फ्लॉप हुआ था और ये ईरान की जंग में भी फ्लॉप होगा और फेल होगा, और इसको यही खामनेई के जो है वो घुटने इसके आगे टेकने पड़ेंगे। वहाँ तो अफ़गानियों से आगे ये निकल आए थे और मामला जो है वो ये अभी भी उसके जो असरात है उससे निकल नहीं पा रहे अमरीकी। तो अभी तो ईरानी जो कि खुद जो अभी सोचे हैं कि ईरान ने उसके जवाब में अभी जो दिफा का जो राइट है अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत उसका दिफा का है, उसको हक हासिल है और अभी तक उसने अमेरिका पे हमला नहीं किया। लेकिन यही वो बात मैं आपको कुछ याद दिला दूं कि जिस तरह ईरान ने सरप्राइज़ दिया था, ईरान ने इसराइल पे हमला करके, इसी तरह वो जो अमरीकी बेसिस हैं इराक़ में, शाम में और दीगर जो है वो ममालिक में जो अमरीकी अड्डे हैं, जो तनसीबात हैं, फ़ौजी अड्डे हैं, अब ईरान उनको हमला करेगा, उन पर हमलावर होगा, क्योंकि इन्होंने 6 तैयारे और बम्बार्डमेंट की है और जो एडवांसमेंट जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की है। इसलिए अब जो इसका हशर होगा वो पूरी दुनिया देखेगी कि अमेरिका हमेशा से जंग हारा है, कोई जंग जीता नहीं है। ईरान की जंग भी ईरान ही जीतेगा। अब जो अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे हैं, जो सलामती कौंसल का इदारा है, ये किस लिए है? ये जो कानून है, कवानीन है, आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है, क्या ये भारत के लिए नहीं है? क्या ये इसराइल के लिए नहीं है? क्या ये अमेरिका के लिए नहीं है? क्या ये मातहत है? ये जो इदारे बनाए थे, जब ये चार्टर साइन किए गए थे, जब लोगों से वादे लिए गए थे, जब इन लोगों से साइन करवाए गए थे, क्या इन लोगों ने एग्रीमेंट नहीं किया कि ये आलमी कवानीन के पासदारी के जनाब वो हैं, वो उनके मातहत हैं, उनके पाबंद हैं? ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए है? ये सारे कवानीन जो दूसरी दुनिया के ममालिक के लिए हैं?
کیا یہ ان یورپی یونین کے لیے نہیں ہے، امریکہ کے لیے نہیں ہے، یہ اسرائیل کے لیے نہیں ہے؟ یہ یقیناً ان کے لیے نہیں ہے، کیونکہ غزہ کو ملیامیٹ کیا گیا، جینوسائڈ کیا گیا، ہولوکاسٹ کیا گیا، لیکن ایک آواز بلند نہیں کی گئی. اور وہاں سے انطونیو گٹیرس جو ہیں، وہ جو سیکرٹری اقوام متحدہ ہیں، وہ بیچارہ صرف ایک ہی چیز پہ زور دیتا رہتا ہے، یار وہ صبر و تحمل سے کام لیں، جو شدت کو کم کریں، کشیدگی کو کم کریں، جناب مذاکرات کریں. اور بھائی مذاکرات کس نے کروانے، کس نے ہیں؟ اب مجھے بتائیں کہ یہ جنگ کا دائرہ کار صرف اتنا رہے گا کہ جو راتوں رات جو ہے امریکہ نے حملہ کر دیا، اور امریکہ نے حملہ کر دیا تو اب جب ایران جو ہے وہ چپ کر کے بیٹھا رہے گا؟ اب روس بھی اس میں شامل ہوگا، چائنا بھی اس میں شامل ہوگا. اب باقاعدہ ورلڈ وار 3 کا آغاز ہو چکا ہے. اب دنیا میں امن کی بات کر رہا ہے. اچھا، حملہ آور ہونے کے ساتھ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر ابھی بھی جناب ہم اہداف جو ہیں وہ ہم اہداف حاصل کریں گے مزید، اور مزید تباہی کریں گے، اسی طرح ہی امن قائم ہو سکتا ہے. اور اچھا، دونوں کی لینگویج دیکھیں، دونوں کی یک زبان ہو کے ایک ہی بات ہے کہ امن ان کا طاقت سے ہی قائم ہو سکتا ہے. اور وہ طاقت کیا ہے جناب؟ ان کو ملیامیٹ کیا جائے، ایران کے جوہری تنصیبات کو نشانہ بنایا جائے، مکمل طور پہ اس کا خاتمہ کر دیا جائے. کیونکہ ایٹمی طاقت جو ہے وہ صرف ہم ہیں تو اس سے کوئی خطرہ نہیں ہے دنیا کو. ہاں، اگر کوئی دوسرا ہے تو اس سے خطرہ ہے. تو یہ ایک دوہرا معیار جو ہے اقوام متحدہ کا، سلامتی کونسل کا، اقوام متحدہ کے چارٹر کی جو دھجیاں بکھیری گئی ہیں، جو پھاڑ کے پھینک دیا گیا ہے، جس کو جناب وہ کچھ سمجھتے نہیں ہیں. تو یہ کس لیے ادارے بیٹھے ہیں؟ چپ کر کے بیٹھ جائیں، پھر سائڈ پہ اس کو ختم کریں گے. کیوں بنایا ہوا ہے ادارہ؟ اب اس لیے آپ کو یہ کودنا پڑے گا. رشیا اس میں کود پڑا ہے آلریڈی. اب یہ فائنانس میں جو ان کے جو فورن منسٹر ہیں ان کی بھی ہیں. اچھا، ایران نے کیا کیا؟ اپنا جو قومی سلامتی جو کمیشن ہے اس کی جو ہے وہ باقاعدہ اس کی بھی میٹنگ ہو چکی ہے، اور ریکویسٹ بھی کی ہے کہ سلامتی کونسل کا جو ہے وہ اجلاس، جو ہنگامی اجلاس بلایا جائے. اور دنیا جو ہے، ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ اس کا سفارتکاری اور مذاکرات کے ساتھ حل ممکن ہو. لیکن جو آپ کر رہے ہیں، دھمکیاں دے رہے ہیں، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ نہ ہوا تو پھر مزید سنگین جناب نتائج بھگتنے ہوں گے، تو جناب ویٹ فار دیئر رسپانس. دا ایرانین ول ڈسٹرائے یو. آئی ایم چیلنجنگ یو. میں آپ کو رائٹ مائی ورڈز، آئی ایم گیونگ یو مائی ورڈز. یہ میں آپ کو بتا دوں، ایرانی آپ پہ حملہ آور ہوں گے. ان کے پاس بیلسٹک موبائل ہیں، اسرائیل کو تباہ کر کے وہ رہیں گے، دم لیں گے. اب آپ نے جو ان سے غلطی کر دی ہے، دھمکی آپ نے ان کے ساتھ حملہ آور ہو گئے ہیں، آپ کے اڈے بھی نشانہ ہوں گے. اب جو DGISPR جس طرح بات کر رہے تھے، جو بھارتی ہیں وہ یہاں پہ پراکسیز ان کی موجود ہے. دہشت گردی ساری بھارت کی جو ہے وہ ایما پہ ہوتی ہے. یہاں اس کی انویسٹمنٹ ہے، یہاں پہ اس کے سہولت کار ہیں، جو مہارنگ باز بلوچ جیسے اور یہ PTI جیسے جو ہیں وہ کردار ہمارے سامنے ہے پوری دنیا کے. ایرانیوں نے اچھا کام یہ کیا تھا، یہ جو غدار پکڑنے کا کریک ڈاؤن کیا تھا، پاکستان میں بھی ہونا چاہیے. امریکہ جو ہے وہ دیکھیں کیسے آپ کو چالاکی کے ساتھ 2 ہفتے کا ٹائم دے کے راتوں رات آپ پہ حملہ کر دیتا ہے. تو یہ بات یاد رکھیں کہ اگر آج ایران پہ حملہ ہوا تو کل جناب لیبیا، شام، عراق، پاکستان، یہ سب کی طرف آئے گا. اس لیے سب سے پہلے پاکستان نے اس پہ شدید رد عمل دیا ہے اور اپنی جو ہے وہ ناراضگی شو کر دی ہے. لیکن پاکستانیوں کے لیے بھی وہ جو انہوں نے ایک فورن پالیسی جو ہے ورلڈ پولیٹکس کے تحت جو کھیلی تھی کہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ کو جناب نوبل پرائز کے لیے نامزد کر دیا، تو عقل کے ناخن لیں، ہوش کے ناخن لیں جناب. اس شخص کے لیے کرنا ہے آپ نے، اس شخص کو نوبل پرائز دینا ہے. پاک بھارت کی جنگ 1000 بار کہہ چکا ہوں، اس نے نہیں رکوائی ہے. اس کو پتہ چل گیا تھا تباہی و بربادی ہم نے بھارت کی لگا دی ہے، ملیا میٹ ہم کر دیں گے. اس وجہ سے اس نے ہم سے بچایا ہے جناب. آپ اس کو جناب نوبل پرائز دلوا رہے ہیں. تو یہ اس بندے کو نوبل پرائز دلوانے ہیں آپ نے. تو جناب چائنا بھی ابھی اس پہ شدید جو ہے وہ غصے کا اظہار کر رہا ہے. پاکستان کا بھی غصے کا اظہار ہو چکا ہے. ہم امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہہ رہے ہیں. اور جو بھارت کا جو ہے نا، اس کی بھی جو ہے وہ ہم منہ توڑ چکے ہیں، اس کی بھی کمر توڑ چکے ہیں. لیکن اب ایرانی جو ہیں وہ حملہ آور ہوں گے اور ان کو دفاع کا حق حاصل ہے. اور یہ دفاع کا بھرپور حق وہ استعمال کرتے ہوئے امریکی اڈوں کو نشانہ بنائیں گے اور امریکیوں کو جناب وہ دھول چٹائیں گے. اور ان کو بتائیں گے کہ جناب پھر جب وہ حملہ اپنا دفاع کرتے، کیونکہ اپنی خود مختاری اور آزادی کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. اور یہی ایرانی جو ہیں وہ جانتے ہیں اور وہ کر کے رہیں گے. پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہے اور ہم بھی ان کا ساتھ دیں گے. روس بھی ان کا ساتھ دے گا، چائنا بھی ان کا ساتھ دے گا. اور اس سے پہلے کہ امریکہ کا ملیہ